अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब। मैं हूं आपकी सिंधी की टीचर मिस सकीना। अस्सलाम वालेकुम प्यारा बारो, कीअं आहियो तव्हां सब। मां आहियां असांजी सिंधी जी टीचर मिस सकीना, जेका तव्हांखे पढ़ाईंदी आहे सिंधी। त प्यारा बारो, तव्हां सब ठीक हूंदव। उम्मीद आहे कि तव्हां सब ख़ैरियत सां हूंदव। ईद भी अचण वारी आहे, ईद जी भी तयारियूं भी ज़ोरो शोर सां हूंदियूं तव्हां वटि। त असां जेकॾहिं पढ़ाई त असांखे स्किप न करणी, पढ़ाई त तव्हांखे कंटिन्यू रखनी आहे। तो हमारी पहली जो है हमारी सबक हो चुके हैं, हम नज़म हो चुकी है, ग्रामर भी हो चुका है। तो आज हमारा जो ग्रामर में है दरख्वास्त करेंगे। तो सबसे पहले तो आप मुझे चैट बॉक्स में ये बताएं कि आपको स्क्रीन शो हो रही है बेटा। स्क्रीन शो हो रही है आपके पास? यस। चैट बॉक्स में मुझे रिप्लाई कर दें बेटा। ओके, थैंक यू बेटा। त तव्हांजी मां सिंधी जी टीचर आहियां मिस सकीना। उम्मीद आहे त तव्हांखे इलाही सुठी सिंधी सम्झ में अची वई आहे ऐं सिंधी जा मूंखे सिंधी में ई जवाब मिलंदा आहिनि, त मूंखे ख़बर पवंदी आहे त तव्हां मूंखे मुंहिंजे लेक्चर खे केतिरो पिक कयो आहे। मूंखे इलाही ख़ुशी थींदी आहे जॾहिं तव्हां मूंखे सिंधी में ही जवाब ॾींदा आहियो। मुझे बहुत खुशी होती है जब मेरे सिंधी के सवालों के सिंधी में ही आप लोग मुझे जवाब देते हो। तो आज जो हमारी है दरख्वास्त। दरख्वास्त आपने क्लास 6 में भी करी है, क्लास 5 में भी की है, ठीक है। तो दरख्वास्त का आपको पता है कि पहले जो जिस तरीके से दरख्वास्त लिखते कैसे हैं। इससे पहले मैं आपको ये बात बताऊं कि आप जो इंडेक्स वगैरह बनाते हो, इंडेक्स बेटा प्रॉपर डेट के साथ इंडेक्स बनाएं। इंडेक्स के साथ वो इंडेक्स डेट के साथ इंडेक्स बनाएंगे, और जो आपने मटेरियल लिखा है, जो आपके चैप्टर में है, जो आपको दिया गया है, वो सारा आप इंडेक्स में लिखेंगे, ठीक है। उसके बाद फिर आपका नेक्स्ट होगा, फिर उसके बाद वाला सबक होगा, पूरी इंडेक्स बनेगी। और दूसरी बात यह है कि ग्रामर का बेटा कोई पोर्शन नहीं बनेगा, कोई हिस्सा नहीं बनेगा। जैसे हमारा सबक खत्म हो जाता है या कोई भी टॉपिक खत्म हो जाता है, उसके अगले ही पेज पे आपने ये काम कंटिन्यू करना है। ग्रामर का पोर्शन नहीं बनाना है, कोई हिस्सा नहीं बनाना है, ठीक है। समझ में आ गया है। तो अब मैं दरख्वास्त आपको समझा रही हूँ। मां तव्हांखे हाणे दरख्वास्त समझाया थी। दरख्वास्त में तव्हां पहिरियां लिखंदव। दरख्वास्त में आप पहले लिखेंगे। पहले क्या होगा? टाइटल पेज होगा, ठीक है। पहले टाइटल पेज होगा। दरख्वास्त, दाल रे खे वाओ अलिफ सीन ते, दरख्वास्त। दाल रे दर, खे वाओ अलिफ ख्वा, सीन ते सत, दरख्वास्त, ठीक है। दरख्वास्त लिखंदा टाइटल पेज ते। उन्हीं टाइटल पेज पे, उसी टाइटल पेज पर आप लिखेंगे सवाल, ठीक है। जैसे आपके पास ये देखिए, ये पूरा बॉक्स बना हुआ है हमारा, इसमें हमने यहाँ पर दरख्वास्त लिखी, उसके नीचे आपने ये टाइटल पेज, ये सवाल लिख लिया, ठीक है। यहाँ पर टाइटल पेज आपका बन गया, यहाँ पर आपका सवाल लिख लिया। सवाल क्या है हमारा? सवाल जो है, आप 2 फिंगर डिस्टेंस देंगे, मार्जिन लाइन के साथ 2 फिंगर जो है गैप देंगे। बिन आंगुरिन जो तहां गैप दींदो, 2 उंगलियों का गैप देंगे। और सवाल क्या है? पंहिंजे स्कूल जी प्रिंसिपल के, अपने स्कूल की प्रिंसिपल को, प्रिंसिपल के हेड मास्टरियाणीअ खे, प्रिंसिपल के हेड मास्टरियाणीअ खे, पंहिंजे अपने स्कूल की, स्कूल जी प्रिंसिपल के, प्रिंसिपल को फीस माफ करण लाए दरख्वास्त लिखो। फीस माफ करने के लिए दरख्वास्त लिखें, ठीक है। ये मैंने आपको समझा दिया टाइटल पेज,
ٹھیک ہے, یہاں پر آپ درخواست لکھیں گے, اسی کے نیچے جو آپ لکھیں گے یہ سوال لکھیں گے. سوال جو ہوگا 2 فنگر ڈسٹینس کے ساتھ ہوگا, 2 انگلیوں کے گیپ کے ساتھ ہوگا, بن انگریزی گیپ سا ہوں دو. ٹھیک ہے, یہ تاکہ سمجھ میں آتی ہوئی, یہ آپ کو سمجھ میں آ گئی. اس کے بعد آپ لکھیں گے, یہ دیکھیں میں نے اس طریقے سے آپ کو سمجھانے کے لیے یہاں پر لکھ لیا ہے تاکہ آپ کو سمجھ میں آ جائے. یہاں پر میں نے ایک پیج جو ہے پیج کو فولڈ کیا تھا, یہ آپ کو نشان نظر آ رہا ہوگا. یہ پیج کو میں نے فولڈ کیا ہے اور ایکول فولڈ کیا ہے, تو 2 حصوں میں ڈیوائڈ ہو گیا, لیفٹ اور رائٹ, الٹا سیدھا اور سیدھی سائڈ اور الٹی سائڈ. ٹھیک ہے, سیدھی سائڈ میں ہم نے کچھ بھی نہیں لکھا ہے, رائٹ سائڈ پہ ہم نے کچھ بھی نہیں لکھا ہے, رائٹ سائڈ کا ہم نے حصہ ایسے چھوڑ دیا ہے. اس کے بعد لیفٹ سائڈ پہ جو ہمارا نشان تھا اسی کے سائڈ ساتھ ہی بخدمت جناب پرنسپل صاحبہ, بخدمت جناب ہیڈ ماسٹر یعنی صاحبہ, پرنسپل صاحبہ. ٹھیک ہے, ایس ایم پبلک اکیڈمی کراچی یا گلستان جوہر کراچی, بخدمت جناب پرنسپل صاحبہ ایس ایم پبلک اکیڈمی گلستان جوہر کراچی یا کراچی, جو بھی آپ لکھ سکتے ہیں, یعنی کہ اس میں لکھنا ہے گلستان جوہر کراچی. ٹھیک ہے بیٹا, یہ آسان جو کہڑے پاسے کا شروع ہوا ہے, لیفٹ سائڈ کا شروع ہوا, کھبے پاسے کا شروع ہوا ہے, کھبے پاسے کا شروع ہوا ہے, الٹی سائڈ سے شروع ہوا ہے. اس کے بعد ان کھاں پو مارجن لائن آئے تاوٹ کاپی میں مارجن لائن آئے, مارجن لائن کے ساتھ لکھیں گے جناب عالیہ. ٹھیک ہے, جناب عالیہ. بیٹا دھیان دیجئے آپ اپنے اسٹڈی میں, جو میں سمجھا رہی ہوں اس پہ دھیان دیجئے. جناب عالیہ. ٹھیک ہے, یہاں پر آپ مارجن لائن کے آپ ساتھ لکھیں گے جناب عالیہ. اس کے بعد جناب عالیہ آپ کی رائٹ سائڈ پہ آ جائے گا, مارجن لائن کے ساتھ رائٹ سائڈ پہ آ جائے گا. رائٹ سائڈ پہ آ جانے کے جناب عالیہ کے بعد آپ نے یہ ایکسپریمنٹری مارک لگایا. اس کے بعد ایک لائن چھوڑ دیا آپ نے, ایک لائن اسکپ کر دی, ایک لائن چھڑے دینی, ایک لائن چھوڑ دی. چھوڑنے کے بعد یہ ایکسپریمنٹری مارک کے ساتھ ہی آپ لکھیں گے جو آپ کی وجہ ہوگی. جیکا جی وجہ ہے, وجہ کیا تھی, وجہ کیا تھی آپ کے پاس, وجہ جو تھی آپ کے پاس فیس معاف کرنے کی وجہ تھی. ٹھیک ہے, میں نے آپ کو جو سوال دیا تھا فیس معاف کرنے کی وجہ, وجہ کیا لکھیں گے یہاں پر, وہ ابھی میں آپ کو سمجھاؤں گی کہ کس طریقے سے آپ وجہ لکھیں گے. اس کے بعد آپ اسی لائن کے نیچے بخدمت جناب ہیڈ ماسٹرانی کی لائن کے نیچے ہی آپ نے یہ وجہ لکھ لی, سوری اس میں آپ نے یہ پوری وجہ لکھنے کے بعد آپ اسی لائن کے نیچے آپ نے ایک لائن چھوڑنی ہے, اور اسی بخدمت جناب ہیڈ ماسٹرانی کے نیچے ہی آپ لکھیں گے لیفٹ سائڈ پہ تمہاں جو آپ کا, تمہاں جو بوائز کے لیے ہے, تمہاں جی گرلز کے لیے ہے. ٹھیک ہے, فرما بردار شاگرد بوائز کے لیے ہے, شاگرد یعنی گرلز کے لیے ہے. ٹھیک ہے, الف بے جیم, الف بے جیم ہم جو لکھیں گے یہ ہمارا فرضی ہے. الف بے جیم ہم یہاں پر نام نہیں لکھیں گے, یہ فرضی ہے. الف بے جیم. اس کے بعد یہاں پر الف بے جیم کی لائن آپ کو چھوڑنی ہے. اس کے بعد اگلی لائن پہ جناب عالیہ کے اسٹریٹ پہ آپ لکھیں گے کلاس جو بھی ہے, کلاس 5 ہے, 6 ہے, 7 ہے, آپ کلاس 7 کے اسٹوڈنٹ ہے, تو یہاں پر آپ لکھیں گے کلاس 7. تاریخ جو آپ کی تاریخ ہے, جس دن آپ درخواست دے رہے ہیں, جس دن آپ درخواست لکھ رہے ہیں, وہ آپ اس میں تاریخ مینشن کریں گے. ٹھیک ہے بیٹا, تو یہاں تک آپ کو سمجھ میں آ گیا ہے. یہاں تک آپ کو بہت اچھے طریقے سے امید ہے سمجھ میں آ گیا ہوگا. جس طریقے سے میں نے آپ کو سمجھایا ہے لائن کیسے چھوڑنی ہے, کس طریقے سے چھوڑنی ہے, اور وجہ کیا لکھیں گے, کس مارجن لائن کے ساتھ لکھنا ہے, لیفٹ سائڈ پہ لکھنا ہے,
ठीक है, ये सब कुछ आपको समझ में आ जाना चाहिए और मैंने बहुत क्लियर तरीके से आपको समझाया है बेटा, ठीक है बेटा। ओके, अब यहाँ पर मैंने आपको जो रीजन समझाया है कि रीजन क्या लिखेंगे वो मैं आपको समझाऊंगी इसमें। यहाँ पर जैसे मैंने आपको बताया था, दरख्वास्त और सवाल का टाइटल पेज बनेगा, टाइटल पेज बनेगा। उसके बाद नेक्स्ट पेज पे आपने ये बखिदमत जनाब प्रिंसिपल साहिबा, इसको पेज को 2 हिस्सों में डिवाइड करना है। 2 हिस्सों में डिवाइड करने के बाद लेफ्ट साइड पे आपने ये लिखना है, बखिदमत जनाब प्रिंसिपल साहिबा, SM पब्लिक अकेडमी गुलिस्तान जौहर कराची, ठीक है, उन्ना खापो। उसके बाद गुलिस्तान जौहर कराची वाली लाइन छोड़कर, एक लाइन छोड़कर आपने लिखना है मार्जिन लाइन के साथ जनाबे आलिया, यहां तक मैंने आपको समझाया था। उसके बाद जनाबे आलिया के नीचे ही आप लिखेंगे अर्ज आहेत, वजह क्या लिखेंगे, यहाँ तो वजह आपको है फीस माफ करने की वजह है, फीस माफ करने की वजह क्या लिखेंगे, कैसे लिखेंगे, वो कई तरीके होते हैं, बहुत ज्यादा तरीके हैं। रीजन क्या है आपका, जैसे यहाँ पर मैंने रीजन लिखा है, अर्ज आहेत, अर्ज है के माँ अवहां जी स्कूल में 7वीं क्लास जी, मैं आपके स्कूल में 7वीं क्लास की, 7वीं क्लास जी, जी जो है गर्ल्स के लिए है, क्लास जो है बॉयज के लिए, शागिर्द आहिया, शागिर्द हूँ, आहिया हूँ, ठीक है। मुंहिंजो पीउ हिक प्राइवेट कंपनी में क्लार्क आहे, मुंहिंजो मेरे वालिद एक प्राइवेट कंपनी में क्लार्क है, हिन जी पगार तमाम घट आहे, उनकी तनख्वाह बहुत कम है, उनकी किनकी, पीयू जी वालिद साहब की, हुन जी पगार उनकी तनख्वाह तमाम घट आहे, बहुत कम है, जंहिं करे जिस लिए मुझी फीस अदा करना ॾाढी मुश्किल आहे, मेरी फीस अदा करना बहुत मुश्किल है, ठीक है। अव्हां के जी क्या हुआ, बोलो क्या हुआ, मैं क्लास ले रही हूँ, कब की कर रही है भाई, हाँ हाँ कब की कर रही है, बच्चे रिप्लाई भी कर रहे हैं। अव्हां के अर्ज तो कजे त आपको अर्ज कर रहा हूं कि मेहरबानी करे, मेहरबानी करके बेटा स्क्रीन नजर आ रही है आपको, बेटा स्क्रीन शो हो रही है, ओके बेटा। अव्हां खे अर्ज तो कजे त मेहरबानी करे मुझी फीस माफ कंदा, आपको अर्ज कर रहे हैं कि मेहरबानी करके मेरी फीस माफ करें, त जियां मां पंहिंजी तालीम जारी रखी सगां, कि मैं अपनी तालीम जारी रख सकूं, ठीक है बेटा। यहाँ तक आपको समझ में आ गया है, यहाँ तक बेटा आपको समझ में आ गया, वेरी गुड। अब मैं इसी से आपसे सवाल भी करूंगी, ठीक है, ओके। मैंने आपको समझा दिया था, इसके बाद फिर मैंने ये भी आपको समझा दिया था, इसके स्ट्रेट में बखिदमत जनाब हेड मास्टर यानी साहब की स्ट्रेट में आप लिखेंगे तव्हां जो बॉयज के लिए है, तव्हां जी गर्ल्स के लिए है, फर्मा बरदार शागिर्द, शागिर्दियानी, शागिर्द बॉयज के लिए है, शागिर्दियानी गर्ल्स के लिए है, अलिफ हेलो हेलो अलिफ बे जीम
بیٹا یہ فرضی ہے. الف بے جیم یہ فرضی ہے, اس میں آپ نام نہیں لکھیں گے. کلاس ستوں آپ کون سے کلاس میں ہے, کلاس 6 میں, 7 میں, 8 میں, جو بھی ہے وہ لکھیں گے, لیکن آپ کلاس 7 میں ہیں, آپ کلاس ستوں لکھیں گے. ٹھیک ہے. تاریخ وہ ہوگی جو آپ لکھ رہے ہیں, جس تاریخ آپ کا یہ درخواست لکھوائی جا رہی ہے وہ لکھیں گے, جس تاریخ کو آپ درخواست یہ دیں گے اس دن وہ تاریخ لکھیں گے. ٹھیک ہے بیٹا, یہ تاکہ سمجھ میں اچھی بھی ہو. یہ آپ کو بیٹا سمجھ میں آ گئی, درخواست بہت اچھے طریقے سے آپ کو سمجھ میں آ گئی ہے. اوکے ویری گڈ بیٹا. اوکے بیٹا, ہانے تاکہ اساں درخواست سمجھائی چھڑی. اب میں نے آپ کو درخواست سب کو سمجھا دی ہے, اور امید ہے کہ آپ کو بہت اچھے طریقے سے درخواست سمجھ میں بھی آ گئی ہوگی. اس کا تو جو ہے پتہ اس وقت چلے گا جب میں آپ سے کچھ سوال کروں گی. ٹھیک ہے, کچھ سوال کروں گی, تو اگر آپ نے سوالوں کے جواب مجھے صحیح دے دیے تو میں سمجھوں گی کہ آپ نے اس کو لیکچر کو بہت اچھے سے پک کیا ہے. ٹھیک ہے. اوکے, آج ہماری یہ درخواست جو ہے سمجھ میں آ گئی ہے, یہ کمپلیٹ بھی ہو گئی ہے درخواست. اس کے بعد آپ کے پاس آ رہا ہے آپ کے پاس حمد. حمد ہم نے پہلے بھی پڑھ چکے ہیں, حمد اساں پہری بھی پڑھی چکا آیوں. ہانے اساں تہاں کے ہن حمد میں جیکو آہے نواں لفظن جو تعارف تھیندو, نون لفظن جو تعارف تھیندو, نئے لفظوں کا تعارف ہوگا. جیسے حمد ہے, حمد میں ہے اللہ تعالیٰ کی تعریف بیان کی گئی ہے. ٹھیک ہے. اس کے بعد ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم, سبق پیریوں حمد. دھنی تو بنائی عجب ہی خدائی. دھنی, دھنی مینس اللہ تعالیٰ, دال نون یہ دھنی, تو تے واو تو, بنائی بے نون الف حمزہ یہ بنائی, عجب ہی خدائی عجیب یہ دنیا, خدائی دنیا, خے دال الف حمزہ یہ خدائی. ٹھیک ہے. خدائی, خدائی مینس دنیا جہان. عجب یہ خدائی عجیب یہ دنیا. صدا توکھے ہمیشہ تم پر, صدا توکھے سائیں ہمیشہ تم پر اللہ تعالی تھی سوہے وڈائی, جچتی ہے بڑھائی عظمت شان. صدا توکھے سائیں تھی سوہیں وڈائی, ہمیشہ تم پر سجتی ہے, ہمیشہ تم پر اللہ تعالی سجتی ہے. یہ بڑھائی یہ شان, سجتی ہے سوہیں, سوہیں ہجے کیسے کریں گے, سین واو نون ہے یہ نون, سوہیں, سوہیں, سین واو نون ہے یہ نون, سوہیں. اب یہ اس میں دو نون جو آپ کو نظر آ رہے ہیں یہ سائلنٹ ہے, ساکن ہے, لیکن نقطے ضرور لگائیں گے. سوہیں پڑھیں گے, سوہیں لکھیں گے, سون ہین, سون ہین, سین واو نون ہے یہ نون, سون ہیں, سوہیں. وڈائی واو ڈال الف حمزہ یہ وڈائی. سویں, سویں سین واو یہ نون, سویں. جگ میں دنیا میں, ڈس جن تھا ڈال سین جیم نون, ڈس جن, یہاں پر نون ظاہر ہے, یہاں پر نون ظاہر ہے, یہاں پر نون سائلنٹ ہے. سویں, سویں. ٹھیک ہے. سویں جگ میں ڈس جن, نون ظاہر ہے, ڈس جن نظر آتے ہیں, ڈس جن تھا نظر آتے ہیں.
नॉर्मल नजारा, नजारा, नजारा। कई पैदा, सिज, चंद्र, तारा, सितारा। किए पैदा, सूरज, चांद, तारे, सितारे। कई, यहाँ पर देखे काफ सिंधी का है। अगर आपसे कोई डिक्टेशन लिया जाए तो ये काफ सिंधी का है। सिंधी का काफ कैसे लिखा जाता है, ये क्लास 4 से आप पढ़ते आ रहे हो। कई, काफ ये, हमजा ये, कई। खिड़ी जगह में, खिड़ी, खे रे ये उर्दू का काफ है, सिंधी की खे है। उर्दू का काफ है, सिंधी की खे है। ठीक है। खिड़ी जगह, सजेते, जेकन रोशनाई, फैलकर दुनिया में, सारी दुनिया में करते हैं रोशनाई, रोशनी। रे, वाओ, शीन, नून, अलिफ, हमजा ये, रोशनाई, रोशनाई। कणे मां करी तो थो अंबार केडा। कणे, देखिए काफ सिंधी का है, सिंधी का काफ है, काफ नून ये, कणे। अगर आपने उर्दू का काफ लगा दिया तो ये पूरा लफ्ज जो है गलत हो जाएगा, वो हो जाएगा सिंधी का खड़े। खड़े, खड़े मीन्स उठाना, ये है कणे, कणे मीन्स दाने। कणे मां करी तू थो अंबार केडा, एक दाने से करते हो अल्लाह अंबार, कितने ढेर सारे अंबार पैदा करते हो। थियन नंढड़े दाने मां गुलजार केडा, होते हैं छोटे दाने से कितने गुलो गुलजार, कितने फूल, कितनी जो है गंदम, कितना अनाज, कितनी फसलें, कितनी सब्जियां, कितने फल फूल। ठीक है। नंढड़े, छोटे, नून, नून, डाल, रे, ये, नंढड़े। नून, नून, डाल, रे, ये, नंढड़े। दाने, दाल, अलिफ, नून, ये, दाने। दाल, अलिफ, नून, ये, दाने। अजब तुझी कुदरत बे इंतहाई, अजीब है अल्लाह तुम्हारी कुदरत की इंतहाई का। अलिफ, नून, ते, हे, अलिफ, हमजा ये, इंतहाई। इंतहाई खूबसूरत दुनिया है, बहुत खूबसूरत दुनिया है, अजब तुम्हारी कुदरत है। सिर्फ हर कई शे जी आहे निराली, अच्छाई हर चीज की है निराली, मुख्तलिफ। कहीं, काफ, नून, हे, ये, नून, कहीं। काफ, नून, हे, ये, नून, कहीं। नून साइलेंट है बेटा, ठीक है, नून साइलेंट है। ठीक है। अब यहाँ पर आपको एक एक चीज जो है, एक एक लफ्ज जो है, पूरा मैंने हिज्जे करके भी समझाया है। सिर्फ हर कहीं शेजी आहे निराली, ना हिकमत खा, ना ही तुम्हारी हिकमत से, हरगिज आहे का भी खाली, तुम्हारे हिकमत से कोई भी चीज खाली नहीं है। हर चीज में कोई ना कोई सिफ्त है, कोई ना कोई अच्छाई है, कोई ना कोई खासियत है। ठीक है। चंगी आहे, चे, गे, ये, चंगी, अच्छी। आहे सबका, अच्छी है सबका, तो जेका बनाई, अच्छी है हर चीज जो तुमने है बनाई। सूरज, चांद, तारे, सितारे, पानी, अनाज, गंदम, फल फूल, पौधे, हर चीज में अल्लाह ताला की कोई ना कोई अच्छाई है, यानी कि उसमें कोई ना कोई खासियत है। जिस तरीके से सूरज, चांद, सितारे वो हमारे घरों, मुल्क को रोशन करते हैं, दुनिया को रोशन करते हैं। अल्लाह ताला ने जो दुनिया बनाई है उसको रोशनी के लिए अल्लाह ताला ने सूरज, चांद, तारे, सितारे बनाए हैं। ठीक है। उसके बाद है उसमें आपको बहुत ज्यादा जो है नजारे नजर आते हैं।
تو یہاں تک آپ کو بہت اچھے طریقے سے سمجھ میں آ گئی یہ نظم. اس سے میں آپ سے سوال بھی کر سکتی ہوں. سوالوں کے لیے جس طریقے سے میں نے آپ کو یہاں پر بتایا تھا, عجب یہ خدائی, عجیب ہے یہ دنیا, خدائی دنیا, سوہیں سوہیں سون ہین, پڑھیں گے کیسے؟ سوہیں, سین واؤ نون ہے یہ نون, سوہیں. وڈائی, واؤ ڈال الف حمزہ یہ, وڈائی. ٹھیک ہے, سمجھے میں اچھی بھائی؟ سویں جگ میں ڈسجن تھا, ڈال سین جیم نون, ڈسجن, ڈال سین جیم نون, ڈسجن. نظر آتے ہیں, ڈسجن تھا نظر آتے ہیں. نرمل نظارہ, مختلف نظارے. سویں جگ میں, لاکھوں ہزاروں کروڑوں کی تعداد میں دنیا میں نظر آتے ہیں تمہارے مختلف نظارے. کئی پیدا کیے تم نے پیدا, کئی پیدا کیے تم نے پیدا, کس کی طرف اشارہ ہے؟ اللہ کی طرف اشارہ ہے. کئی پیدا, سج چندر تارا ستارہ, کیے پیدا, کئی کاف یہ حمزہ یہ, کئی. میں آپ کو بار بار سمجھا رہی ہوں, سندھی کا کاف اور سندھی کا اردو کا کاف میں فرق. سندھی کا کاف اس طریقے سے ہوتا ہے اور اردو کا کاف اس طریقے سے ہوتا ہے. یہ سندھی کی کھے ہے, یہ سندھی جی کھے آئے, سندھی جی کھے آئے. اردو کی آپ کاف یہ ہوگا, سندھی کی یہ کھے ہے اور سندھی کی یہ کاف ہے. ٹھیک ہے. کرے ماں کری تو انبار کے دا, ایک دانے سے تم کرتے ہو کتنے انبار پیدا, یعنی کہ کتنی ڈھیر سارے فصلیں پیدا کرتے ہو. ٹھیک ہے. اس کے بعد ہے تھین ننڈڑے دانے ماں, ہوتے ہیں چھوٹے دانے سے کتنے گلو گلزار, یعنی کہ اس میں اناج ہو گیا, گندم فصلیں ہو گئی, سبزی ہو گئی, پھل ہو گیا, پھول ہو گئے, پودے ہو گئے, یعنی کہ ایک چھوٹے دانے سے کتنی گلو گلزار دنیا میں کرتے ہو. عجب تجھی قدرت بے انتہائی, تمہاری قدرت کی ہے یہ بے انتہائی حسین تمہاری قدرت ہے. صفت ہر کہیں شے جی آہے نرالی, اچھائی ہر چیز کی ہے مختلف نرالی. نہ حکمت کا ہرگز کا بھی خالی, تمہاری حکمت سے کوئی بھی خالی نہیں ہے, اس میں ہر چیز میں کوئی نہ کوئی حکمت ہے, کوئی نہ کوئی اچھائی ہے, کوئی نہ کوئی خاصیت ہے. چنگی آہے سب کا, اچھی ہے ہر چیز تو جیکا بنائی, جو تم نے ہے بنائی. ٹھیک ہے بیٹا, یہاں تک آپ کو سمجھ میں آ گئی؟ آپ لوگ ریڈی ہو؟ میں اس سے آپ سے سوال کر سکتی ہوں, میں سوال کروں گی, آپ مجھے چیٹ باکس میں جواب دیتے جائیں گے اور بہت دھیان سے آپ یہ سوال سنیں گے. میں سندھی میں ہی سوال کروں گی, آپ نے مجھے سندھی میں ہی جواب دینے ہیں. ٹھیک ہے بیٹا؟ اوکے ٹھیک ہے. سندھی میں ہی لکھو آئے اور سندھی میں ہی لکھنا ہے. تو ہم شروع کریں سوال. سوال یہ ہے, اچھا درخواست جو ہم نے پڑھی تھی, درخواست جو ہم نے سمجھائی آپ کو, میں نے آپ کو سمجھائی. درخواست کیڑے پاسے کا لکھن شروع کندا آیوں, سندھی میں ہی جواب دینے ہیں. درخواست کیڑے پاسے کا لکھن شروع کندا آیوں. الٹو نہیں ہے, سدھے پاسے کا, ساجے پاسے کا بیٹا. محمد علی ساجے پاسے کا, ساجے پاسے کا آپ نے غلط لکھا ہے.
सिध खबे पासे खां शुरू कंदा आहियूं, खबे पासे खां शुरू कंदा आहियूं। साॼो पासो, सुमैया अहमद, वेरी गुड। साॼो पासो, वेरी गुड। बेटा मैंने आपको बताया था पेज का, आपने साजो तो सही लिखा है इस पहले, यानी कि मुझे सिंधी में जवाब दिया है, लेकिन मैंने आपको बताया था कि जो दरख्वास्त के दो हिस्से, एक सीधी साइड है एक उल्टी साइड है, ठीक है। हम किस साइड पे दरख्वास्त लिखना शुरू करते हैं? दरख्वास्त किस साइड पे लिखना शुरू करते हैं? खब्बे पासे, सजे पासे, लेफ्ट साइड, राइट साइड? खब्बे पासे, हलीमा ताहिर, वेरी गुड। खब्बे पासे, लेफ्ट साइड, वेरी गुड। खब्बे पासे असां लिखण शुरू कंदा आहियूं, खब्बे पासे, वेरी गुड। दरख्वास्त कहिड़ी पासे असां लिखण शुरू कंदा आहियूं? हानिया खुर्शीद, खब्बे पासे, वेरी गुड। खब्बे पासे लिखण शुरू कंदा आहियूं। ओके, दरख्वास्त में नाले जी जाइ ते छा लिखबो आहे? दरख्वास्त में नाले जी जाइ ते छा लिखबो आहे? पहला तो आपने सवाल जो आंसर दिया है, दरख्वास्त कहिड़े पासे लिखण शुरू कंदा आहियूं? वेरी गुड, खब्बे पासे लिखण शुरू कंदा आहियूं। खब्बे पासे को सिंधी में खब्बे पासे कहते हैं, उर्दू में जो कहते हैं उल्टी साइड, लेफ्ट साइड, खब्बे पासे। ओके, दरख्वास्त में नाले जी जाइ ते छा लिखबो आहे? मैंने आपको दरख्वास्त में समझाया था ना, खब्बे दरख्वास्त में नाले जी जाइ ते छा लिखबो आहे? जल्दी जल्दी आंसर दीजिए, जल्दी जल्दी। दरख्वास्त में नाले जी जाइ ते छा लिखबो आहे? नाम की जगह पर हम क्या लिखते हैं? अलिफ बे जीम, वेरी बारिश गुड। हो रही है। अलिफ बे जीम लिखते हैं। अलिफ बे जीम लिखते हैं। बेटा आपको एक्सप्लेनेशन जो है मैंने की थी, आपको आपने ध्यान नहीं दिया था। शागिर्द ऐं शागिर्दियाणीअ में छा फर्क आहे? शागिर्द ऐं शागिर्दियाणीअ में छा फर्क आहे? शागिर्द ऐं शागिर्दियाणीअ में छा फर्क आहे? छोकरो छोकरी का फर्क है, गुड, वेरी गुड। छोकरो ऐं छोकरी जो फर्क है, वेरी गुड। रमीज यासीन, मेल फीमेल नहीं, छोकरो और छोकरी का फर्क है। मैंने कहा है कि सिंधी में ही जवाब देने हैं बेटा, ठीक है, सिंधी में ही जवाब देने हैं। ओके, वेरी गुड। अच्छा, हम केड़े शायर लिखी आहे? हमने जो हम पढ़ी है वो केड़े शायर लिखी आहे?
हमद कहिड़ी शायर जी लिखियल आहे? हाफिज मोहम्मद एहसन, वेरी गुड. मोहम्मद अली, वेरी गुड. हाफिज मोहम्मद एहसन. मोहम्मद इश्तियाक, वेरी गुड. बहुत अच्छे जवाब दे रहे हैं, लेकिन आपने दरख्वास्त में जो जवाब दिया है, दरख्वास्त में जवाब बहुत देर से दिया है. ठीक है, ओके, ठीक है. हमद में कंहिंजी तारीफ़ कई वई आहे? हमद में कंहिंजी तारीफ़ बयान कई वई आहे? अल्लाह ताला जी तारीफ बयान कई वई आहे. वेरी गुड. अल्लाह सिर्फ नहीं लिखते बेटा, अल्लाह ताला लिखते हैं, अल्लाह साईं लिखते हैं, धनी सगोरो लिखते हैं, पूरा नाम लिखते हैं अल्लाह ताला. ठीक है, ओके. अल्लाह ताला जी तारीफ बयान कई वई आहे. वेरी गुड बेटा, वेरी गुड. ओके. हमद में कंहिंजी अल्लाह ताला जी तारीफ बयान के. लफ्ज अंबार जो मतलब छा आहे? लफ्ज अंबार का मतलब क्या है? मीनिंग क्या है? लफ्ज अंबार जो मतलब छा आहे? नो. लफ्ज अंबार जो मतलब छा आहे? ढेर. वेरी गुड. ढेर सारे. हलीमा ताहिर, वेरी गुड. ढेर सारे. लफ्ज अंबार जो मतलब आहे? एनी अदर स्टूडेंट? ढेर सारे. वेरी गुड. अहद खान, वेरी गुड. अंबार जो मतलब आहे ढेर सारे. ओके. अच्छा, हाँ, ढेर अंबार जो को जुमलो ठाए ॾेखारियो मूंखे. अंबार जो कोई भी जुमला बनाइए. पहले आप अपने जहन में उर्दू का जुमला बनाइए, फिर उसको सिंधी में ट्रांसलेट करके मुझे यहाँ चैट बॉक्स में लिख के दिखा दें. अंबार जो मतलब छा आहे? अंबार जो जुमलो ठाहियो. अंबार जो जुमलो ठाहियो. सिज चंद्र ऐं तारा कंहिं पैदा कया आहिनि? अल्लाह ताला, अल्लाह साईं पैदा कयो आहे. गुड. अल्लाह साईं पैदा कयो आहे. गुड. अल्लाह ताला जी तारीफ़ खे छा चइबो आहे? अल्लाह ताला जी तारीफ़ खे छा चइबो आहे? हमद चइबो आहे. गुड. अल्लाह ताला जी तारीफ के हमद चइबो आहे. रमीज, आपने स्पेलिंग सही नहीं लिखी है बेटा. गुड. हलीमा ताहिर, वेरी गुड. बहुत अच्छे जवाब दे रहे हैं. अब्दुल्ला अहमद, रमीज यासीन, हलीमा ताहिर बहुत अच्छे जवाब दे रहे हैं. मोहम्मद उमर अब्दुल रहमान. ओके. लफ्ज वदाई जी मतलब माना छा आहे? वदाई जी माना छा आहे? बढ़ाई. वेरी गुड. लफ्ज कणे जो मतलब छा आहे? कणे जो मतलब छा आहे? दाने. लफ्ज कणे जो जुमलो ठाहे ॾेखारियो. कणे जो जुमलो ठाहे ॾेखारियो. जल्दी जल्दी. ओके बेटा, बहुत अच्छे से जवाब दिया है. अब हमारे लेक्चर का टाइम खत्म हो रहा है. इंशाल्लाह हम अगली क्लास में फिर हाजिर होंगे. तब तक के लिए अपनी टीचर को इजाजत दीजिए. अल्लाह हाफिज. अपना और अपने घर वालों का ख्याल कीजिएगा. दुआओं में जरूर याद कीजिएगा.
انشاءاللہ ہم پھر ملیں گے. اللہ حافظ.